अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फारूक अली खान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल न्यूज़ चैनल DNP न्यूज़ टीवी। अच्छा नाज़रीन, आजकल जो सोशल मीडिया पे वीडियोस गर्दिश कर रही है उसमें मुख्तलिफ वीडियोस है जो इकरारुल हसन बार बार डाल रहे हैं और बार बार इकरारुल हसन हर वीडियो में पीर हक खतीब हुसैन शाह सरकार को चैलेंज कर रहे हैं। पीर हक खतीब हुसैन शाह सरकार के बारे में उलमा क्या कहते हैं, ये जरा वीडियो क्लिप देखें। की बीमारी को ठीक करने के लिए सुइयां निकालना, चैनें निकालना, गोलियां निकालना या ऐसा कोई काम करना, इसकी मंतकी हैसियत क्या है? जरा उलमा से पूछिए, जाइए उलमा से पूछिए कि ऐसा काम कर कर किसी को सेहत देना, किसी को शिफायाब करना और किसी की तंगी और मुसीबत और परेशानी दूर करना, ये ठीक है नहीं? इसकी मंतकी हैसियत क्या है? जरा पूछिए जाकर। और दूसरा, आपने कहा कि 18 साल से सोए नहीं, ये वो। आप जरा बात को समझिए तो सही। आप अक्लमंद हैं, बाशऊर हैं। जनाब वाला फैसलाबाद से गाड़ी चले और सियालकोट तक पहुंचे और नीचे उतर कर ड्राइवर कहे मैंने रास्ते में एक सांस भी नहीं ली, तो इसका क्या मतलब है कि इसने रास्ते में एक सांस नहीं ली? इसका मतलब यह है कि गाड़ी लगातार चलती रही, रास्ते में खड़ी नहीं की। अक्लमंद के लिए 18 काफी होता है। 18 साल नहीं सोए, इसका मतलब यह नहीं है कि सोए नहीं। 18 साल का मतलब है कि जिस तरह आप सोते हैं इस तरह नहीं सो के देखा, जिस तरह आप आराम करते हैं इस तरह आराम करके नहीं देखा, जिस तरह आप खराटे लेते हैं इस तरह करके नहीं देखा। जनाब के लिए, मुल्क और अबाहिज लोगों के लिए, तकलीफ ज़दा लोगों के लिए, के लिए इतने साल तक मैं जाता हूं, ये है। अच्छा, अब सैयद इकरारुल हसन के बारे में उलमा क्या कहते हैं, ये वीडियो क्लिप भी देखें। और ये कादियानियों की साजिश है। और मुझे कहा शाह साहब आप भी कादियानियों के शरीक हो रहे हैं। खुदा के लिए हाथ जोड़ता हूं मैं, किसी मुसलमान को इस्लाम से ना निकाल। इकरारुल हसन रासिखुल अकीदा सुन्नी मुसलमान है, बिल्कुल सही मुसलमान। अब उस बेचारे ने इसकी दुम पे पांव क्या रखा कि चीखना शुरू कर दिया, चलाना शुरू कर दिया। और अच्छा जी, अब सैयद इकरारुल हसन साहब जो है वो पीर हक खतीब को बेनकाब कैसे कर रहे हैं, ये वीडियो क्लिप भी देखें। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आपका? जी ठीक हो माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? खैरियत से बहन आप ठीक है? ये आपके साथजादे हैं? हाँ जी। ठीक है, तो आप इनको लेके गई थी? मैं नहीं गई थी, लेकिन मेरी वालदा गई थी। अभी वो नहीं आ सकती थी, वो जॉब करती हैं। अच्छा, हाँ जी। तो मुझे इनकी वीडियो भी पीर हक खतीब साहब के साथ मौजूद? हाँ जी। अच्छा, ये जी ये भी जाता रहा, ये 8 दफा गए हैं। हमने 7 दाम कराने थे, 8 कराए हैं। उसका फायदा ये है आपके सामने, कोई फर्क नहीं पड़ा, 0% भी नहीं। कुछ भी। चलिए जी, जरा वीडियो देख लें कि वाकई पीर हक खतीब साहब के पास गए थे या नहीं गए थे। जरा वीडियो मुलाहिजा कीजिए। और अब ये वीडियो आप साइड विंडो में मुस्तकिल देखते भी रहेंगे। 8 बार इस बच्चे ने दम करवाया। और ये कितनी बार गए? ये भी 8 दफा किया है। और इसी हालत में तकलीफ में परेशान। आप भी गए थे साथ इनके? ये गया था, इसकी नानों की थी, वो नहीं अभी आ सकती। ठीक है, तो 8 दफा गया। ये 7 दफा उन्होंने वादा किया था 7वें पे चलेगा। अच्छा, तो हम तो बहुत खुश थे कि चलो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा बच्चा से हो रहा है। तो इसका भी इसका मसला था, ये हाथ लगा नहीं था जी। हाँ जी, बिल्कुल। अच्छा, अच्छा, उन्होंने कहा दोनों ठीक हो जाएंगे। तो पहले पे गए, दूसरे पे गए, तीसरे पे उन्होंने कहा कि आप ऐसा करें कि आप लंगर में हमारा देखें दें। अच्छा, देखें हमने ज्यादा नहीं दी, हमने 21,000 रुपया दिया है। आपने पैसे दिए या देख बनवा के? पैसे दिए। अच्छा, 21,000 तो रुपया लंगर के नाम पे पैसे लिए हाँ जाते जी। हैं। तो फिर उन्होंने कहा हम सिस्टम में डालेंगे, खतीब सरकार से मुलाकात करवाएंगे, सिस्टम में डालेंगे, तो फिर इंशाल्लाह आपका बच्चा चल के जाएगा। अच्छा। तो खुशी हो गई। 5वें पे कहता नहीं जी 7वें पे होगा जी, के 7वें कभी बलावड़ा शरीफ, कभी कलर सईदा, कभी बलावड़ा शरीफ, कभी कलर सईदा। तो तकरीबन एक टाइम का किराया जो 10 से 15,000 रुपये लगता था। इधर इनका काफिला जाता है, वो कार्ड है हमारे पास, ये इनकी बसों की कार्ड है ये। अच्छा, हाँ जी। ये अलग से धंधा है पूरा? ये भी ये पैसे आप ये इधर पीर मक्की साहब, उधर गाड़ियाँ जाती हैं उनकी, दाता साहब से, तो ये तवीज देते हैं। अच्छा, ये क्या दिया उन्होंने जी? ये तावीज़ थे, ज़ीशान के थे, ठीक है, ज़ीशान के इसके, और ये मैंने नाम लिखे, ये जैन के थे। अच्छा, हाँ जी। लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा दोनों को? नहीं, कुछ भी नहीं पड़ा। 7वां जब कराया तो उन्होंने कहा कि जी आप 8वां कराएं, तो हमने 8वां भी करा लिया। 21,000 दिया है उनको, उन्होंने कहा कि देंगे नहीं आप। ठीक है, वो तो 50-60 मांगते थे। मैं खुद एक मजदूर आदमी। ठीक है, तो मैं हम नहीं इतना अफोर्ड कर सकते। फिर तो उनके तस्वीर भी खरीदी आपने? सुना, तस्वीर दिखाएं जरा। ये तस्वीर है। ये एक और धंधा है जी, वहाँ तस्वीरें भी उनकी फरोख्त की जाती है। आप घर में लगाएंगे तो जिन्नात नहीं आएंगे। टोपियां क्या करते हैं? टोपियां देते हैं उधर सब्ज रंग वो की। कितने की है? वो 150 रुपए की। अच्छा, वो भी है।
یہ الگ دکان جو ہے نا وہ یہ انہوں نے یہ کتنے میں خریدی آپ نے؟ یہ ہم نے 300 کی لی تھی لیکن بڑی 8-8 ہزار تک آئے گئے تھے وہ بھی لوگ خریدتے ہیں وہ وہاں بھی پہ؟ خرید کے لے جاتے ہیں. چلے جی اللہ تعالیٰ کی ذات انشاءاللہ باقی دعا ہے کہ انشاءاللہ باقی پروردگار- آپ کے سامنے 8 دام کے بعد یہ بھی بچہ ہے تو یہ آپ بھی بچہ کس ہے. چیز سے متاثر ہوئے تھے؟ گئے کیوں تھے وہاں ہم پہ؟ یہ نیٹ سے دیکھ کے کہ لوگ جا رہے ہیں ویل چیئر پہ چلو جی چل گیا. ہم نے کہا ٹھیک ہے ہمیں اور کیا چاہیے. صحیح. تو بس ایسے لوگ زیادہ تر ایسے جا رہے ہیں. ایک اور بات کہ آخر پہ جب بندہ مایوس ہو جائے نا، اور میری والدہ نے پوچھا کہ بھئی ہمارا تو 8واں بھی ہو گیا، آپ یہ ہمارا تو بچہ بھی نہیں چلا، اور یہ تو چلو دور کی بات صحیح کہ نہیں یہ ہوا۔ گلٹیاں بھی نہیں ٹھیک ہوئی، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ آپ سے کوئی غلطی تو نہیں ہوئی، آپ سے کوئی گناہ تو نہیں آپ پہ ڈال دیا۔ ہوا، الٹا ہمیں ہی تو گنہگار۔ کیا وہاں ہم زیادہ گناہگار ہیں؟ وہاں نیکوکار آتے ہیں تو انہیں کو کہیں گے بھائی نیکوکار آئیں اچھا۔ گنہگار نہ آئیں. چلے ٹھیک، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے اس کے بعد ایک چونکا دینے والی ویڈیو کلپ، ایک ایسی ویڈیو کلپ آپ کو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں اور دکھانے والا ہوں جو اقرار حسن نے رات ہی اپلوڈ کی ہے ویڈیو، اور اسی سے ہم نے وہ کلپ لیا ہے، اور وہ کلپ ہے یہ. پیر حق خطیب صاحب اخی جی قلندر دوراں ولی کامل پیر کامل سپہ سالار اور پتہ نہیں کیا کیا، لیکن اتنا بزدل اتنا ڈرپوک کہ بجائے اس کے کہ ہمارے چیلنجز کا جواب دیا جاتا، بجائے اس کے کہ جو سوالات ہم نے اٹھائے تھے ان کے کرتبوں پر، ان کے فراڈز پر، ان کے شوختے بازیوں پر، ان کا کوئی جواب دیا جاتا. حضرت اب پاکستان کی عدالتوں کے پاس چلے گئے اور منت کر رہے ہیں، ترلا کر رہے ہیں کہ مجھے اقرار الحسن سے بچائیں، اللہ کا واسطہ. یہ ایک نوٹس ہے جو حق خطیب صاحب نے، میں آپ بتاتا ہوں، اس میں انہوں نے استدعا کی ہے کہ اللہ کا واسطہ ہے جو پروگرام ہمارے شوبدے بازیوں کو بے نقاب کرنے یا ہمارے فراڈز کو منظر عام پر لانے کے حوالے سے کیے جا رہے ہیں ان کو روکا جائے. اور یہ استدعا کی گئی ہے کہ میری بے عزتی ہو رہی ہے، اس کو روکا جائے. یہ استدعا کی جا رہی ہے کہ میرے متعلق ڈیروگیٹری ریمارکس کو روکا جائے. تو جناب آپ کی بے عزتی نہیں ہو رہی اس لیے کہ آپ کی کوئی عزت نہیں ہے. اچھا، علماء کی ویڈیو کلپ آپ نے دیکھی، پیر حق خطیب حسین شاہ سرکار کے بارے میں جو علماء نے کہا ہے وہ کلپ بھی آپ نے دیکھ لی. جو ایک سید اقرار الحسن کے بارے میں علماء نے کہا ہے وہ کلپ بھی آپ نے عالم صاحب کی دیکھ لی. جو اقرار الحسن صاحب نے حق خطیب کے بارے میں کہا ہے اور اس کو بے نقاب کرنے کے بارے میں کہا ہے وہ کلپیں بھی آپ نے دیکھ لی. اور وہ لاسٹ کلپ بھی آپ نے دیکھ لی جو ریسنٹلی رات کو اپلوڈ ہوئی ہے، اور وہ ویڈیو کلپ آپ نے ملاحظہ کی. اس ویڈیو کلپ سے، ان ساری ویڈیو کلپ سے اندازہ یہی ہوتا ہے کہ پیر حق حسین شاہ سرکار جو ہے وہ بالکل ایک پروپیگنڈا پیر ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے. ادھر اقرار الحسن صاحب نے جو آخری ویڈیو کلپ میں نے آپ کو دکھائی، اس میں اس نے وہ عدالتی کارروائی دکھائی ہے جس میں پیر حق حسین شاہ سرکار نے جا کے عدالت کا دروازہ کٹکھٹایا ہے کہ میرے خلاف اس منفی پروپیگنڈے کو روکا جائے اور میرے خلاف جو یہ میری عزت کی دچیاں اڑا رہے ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور اس کو وارننگ دی جائے کہ میرے خلاف ویڈیو بنانا بند کر دے. تو بھائی اگر آپ اتنے سچے پیر تھے، آپ نے ایک ویڈیو میں پیر صاحب خود کہا تھا کہ میں ان لوگوں کی خاطر، ان پریشان لوگوں کی خاطر، ان بیمار لوگوں کی خاطر، مخلوق خدا کی خاطر میں جو ہوں، میں پوری زندگی 18 سال 14 سال اور پوری زندگی سویا نہیں ہوں. تو ادھر آپ لوگوں کی پریشانیوں کو دور کرتے ہیں، ادھر آپ لوگوں کی مصیبتوں کو دور کرتے ہیں، ادھر آپ ٹوٹے پھوٹے لوگوں کو جو آپ کے آستانے پہ آتے ہیں ان کو آپ جو چل پھر نہیں سکتے ان کو آپ چلنے پھرنے کے قابل بنا دیتے ہیں. تو ادھر جو آپ کی چھوٹی سی پریشانی جو سید اقرار الحسن نے آپ کی دم پہ پاؤں رکھا، اسی پریشانی کو لے کے آپ عدالت پہنچ گئے. کیا آپ اپنی پریشانی کو دور نہیں کر سکتے؟ کیا جو مصیبت آپ پہ سید اقرار الحسن صاحب کی جانب سے بذریعہ ویڈیو آئی ہے، کیا آپ اس مصیبت کو دور نہیں کر سکتے اپنے آپ سے؟ اگر آپ اتنے مانے جانے پیر تھے تو آپ نے جو آپ لوگوں کی مصیبتوں کو دور کرتے ہیں تو آپ نے خود کی مصیبت دور کیوں نہیں کی؟ سوال بنتا ہے ناظرین، یہاں پر سوال بنتا ہے. سوال مختلف ہوتے ہیں لیکن یہ سوال بڑا پیچیدہ ہے کہ آپ نے اگر ابھی بھی لوگ دیکھ کے اسی حق خطیب پیر حسین شاہ سرکار کے درباروں پہ جاتے ہیں، کلر سعیدہ میں ہے یا جدھر بھی ہے، آئی ڈونٹ نو، مجھے پتہ نہیں ہے کہ کس جگہ پہ یہ ان کے دربار ہے. مجھے تو آج تک یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ بلاوڑا شریف ہے کدھر. ٹھیک ہے نا؟ تو ابھی اگر آپ لوگ اب بھی سید اقرار الحسن کی ان سچائی اور ان ویڈیوز کو دیکھ کے اب بھی آپ ان کی طرف جانے کے لیے سوچتے ہیں کہ بھائی ہم جاتے ہیں ہماری مصیبت کو وہ دور کر دے گا، غلط ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک نعرہ لگا رہے ختم نبوت کا، تو وہ تو ہم سب کا فرض ہے، ہم سب کی جان ہے، ہم سب کی آن ہے، ہم سب کی شان ہے ختم نبوت.
वो नारा हम भी लगाएंगे, आप भी लगाएं, वो सच्चा नारा है, उससे हम इनकारी नहीं है। लेकिन जो शब्बाजियां वो दिखा रहा है, जिस तरह इकराल हसन ने इसको एक्सपोज किया हर वीडियो में, और आखिर में वो तंग आकर चैलेंज को उसने कबूल नहीं किया। इकराल हसन के पीछे उसने अदालत का दरवाजा खटखटाया कि मनफी प्रोपेगेंडे को रोका जाए और मेरे खिलाफ जो हो रहा है उस पे कानूनी कार्रवाई की जाए, क्योंकि मेरी इज्जत की दच्छियां उड़ रही है। तो अब अगर यहां पर आप सच्चे पीर थे तो मैं बार बार यही कहूंगा कि अपनी मुसीबत को दूर क्यों नहीं की? आप तो लोगों की मुसीबतों को दूर करने वाले पीर है ना। आप तो यही कहते हैं ना कि मेरे पास जो लोग आते हैं मैं उनकी खातिर सोता नहीं हूं, मैं इशा की वजू करके फजर पढ़ता हूं। जो क्लिप में भी दिखाया कि वो मुतासिरा खानदान बिलावड़ा शरीफ के बारे में क्या कह रहे थे, यहां तक कि इनकी तस्वीरें भी लोग बेचते हैं। ये खुद नहीं बेचता होगा, लेकिन इनकी तस्वीरें भी बिलावड़ा शरीफ में बेची जाती है, टोपियां बेची जाती है, तस्वीरें बेची जाती है। तस्वीरों की अमाउंट जो है ना 500 से लेके 200 से लेके 10-20 हजार तक होती है। देगे लोगों से चढ़ाई जाती हैं, लंगर की देगे चढ़ाई जाती है, किसी से 60 देगे, किसी से 50 देगे। यार देखो किधर से ये पैसे लोग पूरा करेंगे। लेकिन अब खुदारा जब पीर साहब ने दरवाजा खटखटाया है अदालत का, तो आप खुद समझ जाइए कि पीर के पास कोई करामत नहीं होगी। अगर कोई करामत होती, अगर कोई जिन्नात बुन का असर होता, कोई जिन बूत इसके पास होते, तो ये कब का इकरारुल हसन का चैलेंज कबूल कर लेते। नहीं कर सकता।